मैं अपने नाज़रीन को बताना चाहूँगा, नाज़रीन ये एक ऐसा तालिब इल्म है, एक ऐसा शाहीन है जिसको अल्लाह ने आँखों की बीनाई से जो है महरूम रखा है। मैं बचपन में था तो तब मैं थोड़ा सा पढ़ लेता था, मतलब अपनी आंखों से थोड़ा सा पढ़ लेता था और थोड़ा सा लिख भी लेता था, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम 8th क्लास में 9th क्लास में मेरी ये रोशनी उससे भी कम हो गई और अभी मेरी जो पोजीशन है वो ये है कि मैं अपनी आंखों से कुछ भी नहीं पढ़ पाता हूँ, कुछ भी नहीं लिख पाता हूँ अपने हाथों से। मुझे नाज़रीन आपने खुद भी सुन लिया कितनी दर्द कहानी है इसकी। अगरचे दिन के अंदर जो है बड़ी बड़ी चीज़ें इसको नज़र आती हैं, लेकिन रात के अंदर बिल्कुल इसका देखना जो है बहुत ही मुश्किल क्या देखने के काबिल ये भाई नहीं है। जहाँ तक मेरी हायर सेकेंडरी का ताल्लुक़ है, हायर सेकेंडरी तालीम का ताल्लुक़ है, मेरा जो ये था कि मेरी जो लाइट थी वो धीरे धीरे डिक्रीज़ हो रही थी, तो मैं अब मेरे जहन में ये था कि अब मैं शायद नहीं पढ़ पाऊँगा, मुझे ये इस पढ़ने से अब जो है रिटायरमेंट लेना पड़ेगा। आपको लगा कि अल्लाह ने मुझे ऐसा क्यों रखा है, क्या मुझे इस दुनिया के अंदर को आपको कभी लगा कि मैं मतलब कभी डिस्करेज हुए आप? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आप देख रहे हो कश्मीर ग्राउंड और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर मोहिउद्दीन भट्ट। आज हमारी कश्मीर ग्राउंड की टीम जो है वादी लोलाब के अंदर जा रही है, उसी वादी लोलाब के अंदर जिस वादी लोलाब से एक बहुत ही बड़े आलिम ने जन्म लिया था। जी हाँ नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ अनवर शाह कश्मीरी अलैहिर्रहमा की बात कर रहा हूँ, उसी अनवर शाह कश्मीरी की बात कर रहा हूँ जिसकी मजलिस में बैठकर अल्लामा इकबाल डॉक्टर जैसे ने कहा था कि डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने कहा था, कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोर बाजों का, कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोर बाजों का, निगाहे मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। जी हाँ नाज़रीन किराम, आज हमारी टीम कश्मीर ग्राउंड की टीम जो है वादी लोलाब के अंदर जा रही है। आज यहाँ से और एक सितारा जो है उभर कर सामने आया। कौन है वो सितारा, क्या है वो सितारा, क्या कारनामा किया उसने, ये सारी डिटेल आपके सामने रखेंगे। तो यही वो शाहीन है जिसके बारे में हमने आपको बोला था आज हम इसके साथ आपको मिलाने वाले हैं। क्या है इसकी पूरी डिटेल और कौन सा कारनामा किया है, आइए उनसे जानने की कोशिश करती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। तो सबसे पहले भाई आप अपना नाम बताइए। मेरा नाम मोहम्मद अयूब मीर है और मैं बिलोंग करता हूँ सोगाम लोलाब डिस्ट्रिक्ट कुपवारा से। जिस तरह कि हमने सुना है कि आपने एक बहुत ही बड़ा कारनामा किया है कि जिस तरह कि आपने JRF एग्ज़ाम जो क्वालिफाई किया है, हमारी तरफ से और हमारी कश्मीर ग्राउंड की पूरी टीम की तरफ से आपको पहले मुबारकबाद है। थैंक यू सर। थैंक यू सर। तो उसके साथ साथ हम ये जानना चाहेंगे, आपने माशाल्लाह जो JRF क्वालिफाई किया, यहाँ पर मैं अपने नाज़रीन को बताना चाहूँगा, नाज़रीन ये एक ऐसा तालिब इल्म है, एक ऐसा शाहीन है जिसको अल्लाह ने आँखों की बीनाई से जो है महरूम रखा है, लेकिन उसके बावजूद भी ये बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अगरचे बहुत सारे लोग जो है JRF क्वालिफाई करते हैं, नेट क्वालिफाई करते हैं, एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो बड़ी बात है, जो देखने वाली बात है, जो यहाँ पर जो है एक इंस्पिरेशनल बात है, इंस्पिरेशनल स्टोरी में कहूँगा वो ये है कि ये वो नौजवान है, ये वो शाहीन है जिसको अल्लाह ने आँखों की बीनाई से महरूम रखा है। उसके बावजूद भी आज इसने ये साबित करके दिया कि अगरचे किसी नौजवान के पास आँखों की रोशनी नहीं है तो वो उसकी तालीम के अंदर कोई रुकावट नहीं बन सकता। जी हाँ नाज़रीन, अगर रुकावट होती तो आज मेरा नौजवान इस कुर्सी पर एक इंटरव्यू के दौरान JRF का इंटरव्यू इस वक्त हम के साथ कर रहे हैं, जबकि इसने JRF क्वालिफाई किया, आज ये पॉसिबल नहीं होता। तो यही स्टोरी हम इससे सुनने की, इसने कहाँ से अपनी तालीम स्टार्ट की और कहाँ कहाँ इसने जो है किन किन लोगों से इसने सीखा और किस तरह इसने अपना सारा सफ़र जो है तय करके बिला आखिर आज इसने एक बड़ी पोजीशन हासिल की है। तो भाई सबसे हम पहले आप जानने की कोशिश करेंगे जो आपकी प्राइमरी तालीम वो कहाँ से हुई है? जो मेरी प्राइमरी और बेसिक एजुकेशन हुई है वो हमारे यहाँ लोकल मिडिल स्कूल में हुई है, जहाँ मैंने 8th पास किया, टॉपर रहा मैं 8th में, और मुझे वहाँ बहुत अच्छे उस्ताद मिले। एक मैडम थी हमारी दिलशदा मैम, उन्होंने मुझे बहुत ही सपोर्ट किया, इनकरेज किया। तो ये मेरा मिडिल स्कूल तक का जो दौर रहा है, वहाँ पे मैं डिफरेंट क्विज़ कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करता रहा, जोनल लेवल पे भी, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी। मैं हर समय वहाँ पे टॉप पोजीशन पे रहता था। बहुत ही अच्छी बात है। बहुत तो उसके साथ साथ जो आपकी बाकी तालीम जो हायर सेकेंडरी तालीम वो फिर आपने कहाँ से हासिल की? जी सर, जहाँ तक मेरी हायर सेकेंडरी का ताल्लुक़ है, हायर सेकेंडरी तालीम का ताल्लुक़ है, मेरा जो ये था कि मेरी जो लाइट थी वो धीरे धीरे डिक्रीज़ हो रही थी, तो मैं अब मेरे जहन में ये था कि अब मैं शायद नहीं पढ़ पाऊँगा, मुझे ये इस पढ़ने से अब जो है रिटायरमेंट लेना पड़ेगा। तो फिर मुझे एक होनहार उस्ताद, यहाँ जो हमारे लोलाब के होनहार उस्ताद जो हैं कुमार मकबूल शादाब साहब, उन्होंने मुझे एक नई राह दिखाई। उन्होंने मुझे कहा कि बेटा आप में बहुत ही जज्बा है पढ़ने का और आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अगर आप उन अपॉर्चुनिटीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, करोगे तो आप
अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे तक बढ़ सकते हो। फिर मैंने जो है दाखिला लिया गवर्नमेंट बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल सोगाम, जो कि एक तवारीखी हायर सेकेंडरी है, जहाँ से डॉक्टर शाह फैसल ने भी अपनी तालीम जो है 10th तक की तालीम की है, जहाँ से बड़े बड़े पॉलिटिशियंस जो हैं जिन्होंने तालीम हासिल की है। और मुझे भी उस हायर सेकेंडरी में तालीम पढ़ने का मौका मिला, जहाँ पे मुझे अच्छे अच्छे उस्तातिज़ा साहिबान मिले, कुमार मकबूल शादाब सर, गवाहर नाज़की सर, नज़ीर साहब, गुलाम हसन भट्ट साहब, ज़हूर साहब, जावेद लोन साहब, ऐसे ऐसे उस्तातिज़ा साहिबान मुझे मिले जिन्होंने मुझे बहुत ही इनकरेज किया, बहुत ही हौसला अफजाई दी। और मैं उस हायर सेकेंडरी का ना सिर्फ एक तालिब इल्म भी रहा, बल्कि स्टूडेंट लीडर भी रहा, स्टूडेंट एक्टिविस्ट भी रहा, और उस हायर सेकेंडरी में मेरा मतलब एक अच्छा रोल रहा बासित एक स्टूडेंट लीडर के और बासित एक स्टूडेंट के भी। तो नाज़रीन किराम, किसी शायर ने क्या खूब कहा है, औकाबी रूह जब बेदार होती है नौजवानों में, औकाबी रूह जब बेदार होती है नौजवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। अगरचे यहाँ पर जिस्मानी तौर एक कमज़ोरी है, तो इस हवाले से भी इसकी हम जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन फिर भी आप देखिए, जो इसकी प्राइमरी एजुकेशन रही है या हायर सेकेंडरी की एजुकेशन रही है, वहाँ पर भी इसने बिलाकर जो है हर मामले के अंदर टॉप किया है। इससे पहले कि हम इसकी एजुकेशन के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे, यहाँ पर मैं इससे ये सवाल पूछूंगा जी भाई आपसे, जो आपकी बीराई का मसला है, तो कितनी प्रॉब्लम है आपको, क्या दिक्कत हो रही है? इससे पहले हमारे नाज़रीन को बताइए क्या मुश्किलात है आपको रोशनी के हवाले से, ताकि हमें ये अंदाज़ा हो गया कि इतनी कमज़ोरी होने के बावजूद आपने इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। जी सर, जहाँ तक मेरी बीनाई का ताल्लुक है, मेरी जो आँखों की जो प्रॉब्लम है, इसको हम RP कहते हैं, यानी रेटिनेटिस पिगमेंटोसा। जो रेटिनेटिस पिगमेंटोसा होता है, ये मतलब रेटिना जो होता है वो कमज़ोर होता है, वो मतलब उसमें जो है इमेज सही से नहीं बन पाती है, और दिन ब दिन ये रोशनी डिक्रीज़ होती जाती है। अगर मैं बात करूं, जब मैं बचपन में था तो तब मैं थोड़ा सा पढ़ लेता था, मतलब अपनी आंखों से थोड़ा सा पढ़ लेता था और थोड़ा सा लिख भी लेता था। बट विद द पैसेज ऑफ टाइम 8th क्लास में 9th क्लास में मेरी ये रोशनी उससे भी कम हो गई, और अभी मेरी जो पोजीशन है वो ये है कि मैं अपनी आंखों से कुछ भी नहीं पढ़ पाता हूँ, कुछ भी नहीं लिख पाता हूँ अपने हाथों से। और जो है थोड़ा सा चलने फिरने में अभी मेरी जो रोशनी है वो चलने फिरने तक का काम मुझे देती है, वो भी दिन में, और जहाँ पे थोड़ी रोशनी होती है। लेकिन अगर हम अंधेरे की बात करेंगे, डार्कनेस या बंद कमरे में, मैं बिल्कुल नहीं देख पाता हूँ कुछ भी। अच्छा जी सर। तो जी नाज़रीन, आपने खुद भी सुन लिया कितनी दर्द कहानी है इसकी। अगरचे दिन के अंदर जो है बड़ी बड़ी चीज़ें इसको नज़र आती हैं, लेकिन रात के अंदर बिल्कुल इसका देखना जो है बहुत ही मुश्किल क्या देखने के काबिल ये भाई नहीं है। तो बहरहाल तालीमी हवाले से हम बात कर रहे थे, और भी आगे पूछेंगे कि सबसे पहले मुझे बताइए कि आपने जो मास्टर्स किस में किया और किसके अंदर आपने GRF क्वालिफाई किया? जो मैंने मास्टर्स किया और बैचलर्स भी किया पॉलिटिकल साइंस में ही। वो कहाँ से किया आपने? वो मैंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से किया। 2017 में मैंने वहाँ दाखिला लिया था, और वहाँ से मैंने बैचलर्स किया। उसके बाद मैंने उस यूनिवर्सिटी में मास्टर्स भी किया है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो कि नाजरीन भी जानते हैं, जो सब जानते हैं, दुनिया में उसकी एक अलग ही शान है। और वहाँ से मैंने मास्टर्स किया। वहाँ के मुझे बहुत ही अच्छे टीचर्स मिले, प्रोफेसर मोहम्मद मुहिबुल हक साहब, डॉक्टर अरशी साहब, डॉक्टर इरफानुल हक साहब, परवेज़ सर, उन सब टीचर्स ने मुझे बहुत ही अच्छे से गाइड किया, बहुत ही अच्छे उम्दा तरीके से उन्होंने मुझे गाइड किया। और उनकी गाइडेंस में मैंने ये जो GRF है, जो कि नेशनल लेवल का सबसे बड़ा एकेडमिक अचीवमेंट माना जाता है, इसको जो है पास किया। और जो मेरे वहाँ पे और इसके दौरान जिन्होंने मुझे हेल्प की वो है डॉक्टर आफाक साहब, जो वहाँ PhD कर रहे हैं सोशोलॉजी में, उन्होंने मुझे पेपर 1 में मेरी हेल्प की। और डॉक्टर उबैद साहब जो कि पॉलिटिकल साइंस में PhD कर रहे हैं, उन्होंने मुझे पेपर 2 में, जो हमारा अपना पेपर होता है पॉलिटिकल साइंस का, उसकी स्ट्रेटजीज बताई कि आपको कैसे इसको पढ़ना है, इसमें मेरी हेल्प की उन्होंने। शुक्रिया। तो नाज़रीन किराम, यहाँ पर आपने सुन लिया, एक बहुत ही बड़े इदारे के अंदर इसने जो अपनी तालीम का सिलसिला जो आगे बढ़ा है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का नाम आप सभी जानते हैं, और कितना बड़ा इदारा है। और यहाँ कश्मीर का लोलाब का रहने वाला एक ऐसा नौजवान जिसके पास आंखों की रोशनी भी नहीं है, उसके बावजूद भी इतना दूर सफ़र करने के बावजूद वहाँ पहुँचकर इसने जो है अपना लोहा मनवाया है। तो यहाँ पर मैं आपसे जानने की कोशिश करूँगा, इसके अंदर ख़ास रोल किसका रहा होगा, जो आपका GRF वहाँ पर जिस मेंटर ने या जिस प्रोफेसर ने आपकी गाइड किया, उसका कोई ख़ास उस्ताद है ऐसा? प्रोफेसर मोहम्मद मुहिबुल हक साहब जो मुझे हर वक्त इंस्पायर कर रहे थे, और डॉक्टर परवेज़ आलम साहब जिन्होंने मुझे इस चीज़ के बारे में जो है बताया कि अगर आप GRF करोगे, ऐसा करोगे तो आपको डेफिनेटली ये चीज़ें मिल जाएंगी। और मैंने जो आपको बताया कि डॉक्टर आफाक साहब जो सोशोलॉजी में PhD कर रहे हैं, उन्होंने मुझे पेपर 1 में, और डॉक्टर उबैद साहब जो कि पॉलिटिकल साइंस में जो है PhD कर रहे हैं, उन्होंने मुझे पेपर 2 में जो है हेल्प की। ठीक है जी। तो भाई यहाँ से हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे, इस पूरे तालीमी सिलसिले के दौरान फैमिली का सपोर्ट किस तरह रहा आपको? जी सर, जहाँ तक मुझे लगता है कि कोई भी कामयाबी मुकम्मल नहीं है,
جب تک اس میں فیملی کا ہاتھ نہ ہو، کیونکہ فیملی جو ہوتی ہیں وہ کسی بھی کامیابی، اگر میں مانوں کہ میں نے یہ جو کامیابی حاصل کی ہے یہ ایک میرا ہی اس میں کوئی وہ نہیں ہے، میں تو ایک انجن ہوں گاڑی کا، لیکن جو پہیہ ہیں، جو گاڑی کے شیشے ہیں، اس میں میری فیملی بھی آتی ہے، اس میں میری سوسائٹی بھی آتی ہے، اس میں میرے فرینڈز بھی آتے ہیں، اس میں میرے ٹیچرز بھی آتے ہیں، اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اس میں وہ رکشہ والا بھی آتا ہے جو مجھے ہاسٹل سے لے کے اپنے کالج تک چھوڑتا تھا، یہ بڑی بات ہے، اس میں وہ رکشہ والا بھی آتا تھا، اس میں وہ کینٹین والا بھی آتا تھا جو مجھے پڑھنے کے بعد جو مجھے چائے دیتا تھا وہاں پہ۔ بالکل۔ تو ظاہر سی بات ہے فیملی کا بہت بڑا سپورٹ ہے اس میں۔ میرے بھائی صاحب ایک حضرت محمد میر صاحب، میرے والد صاحب میرے علی محمد میر صاحب، والد صاحب جو ہے میرے، اور میری جو اپنے بھتیجے صاحب عبید صاحب یا میری میر سریا، ان سب نے مجھے بہت ہی انکریج کیا، بہت ہی ہیلپ کیا۔ اور فیملی میں جتنی بھی ممبرس ہیں، میری مدر ہے، میری جو باویاں ہیں 2 میرے اور ایک بھائی ہیں، ان سب نے مجھے بہت ہی انکریج کیا، بہت ہی سپورٹ کیا، جس کی وجہ سے میں یہاں تک اس مقام تک جو ہے پہنچا۔ ناظرین محترم، اس کے اندر اس نے ایک بہت ہی بڑی بات چھیڑی، وہ یہ ہے کہ ایک رکشے والے کا بھی اس نے یہاں پہ ایک تذکیر ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں گے کہ قوموں کے بنانے کے اندر ہر کسی کا رول رہتا ہے، جس کو اقبال نے، ایک شاعر نے کہا ہے، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اگر ہم یہاں پر ملت کی بات، یہاں پر ایک جوان کی بات کریں گے جس کو اس مقام تک پہنچانے کے اندر ہر کسی نے اپنا رول لگایا، تب جا کے یہاں پر پہنچا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے اس پورے سفر کے دوران، چونکہ آپ کو جس مشکلات کا سامنا ہے وہ بینائی کا مسئلہ ہے، کبھی آپ کو لگا کہ اللہ نے مجھے ایسا کیوں رکھا ہے؟ کیا مجھے اس دنیا کے اندر کو آپ کو کبھی لگا کہ میں کبھی ڈسکوریج ہوئے آپ اس معاملے کے اندر؟ جی سر، یہ تو ایک نیچرل چیز ہے، جب اللہ تعالیٰ جب انسان کو کوئی کمی ہوتی ہے کسی چیز کی، یہ تو ایک نیچرل چیز ہے، انسان وہ فیل کرتا ہے کہ یہ میرے اندر نہیں ہونا چاہیے۔ بٹ جب ایک انسان کو ایک اللہ تعالیٰ کے اوپر پورا یقین ہوتا ہے کہ جو بھی ہوتا ہے اللہ کے جو کرنے سے ہی ہوتا ہے، اور اللہ جو کرتا ہے وہ بہتر ہی کرتا ہے، اور ایک انسان کو پھر اس چیز سے سیٹسفیکیشن ملتی ہے، ایک ہم کہیں گے کہ اندرونی جو ہے سیٹسفیکیشن ملتی ہے۔ تو مجھے جب میں تھوڑا سا میچور ہوا، تب سے مجھے کبھی بھی یہ فیل نہیں ہوا کہ میں بلائنڈ کیوں ہوں، کیونکہ میرے اندر مجھے وہ سب چیزیں الحمدللہ فراہم رہی ہے جن کا جو مجھے وقتاً فوقتاً چاہیے تھی۔ اور سب سے بڑی پرابلم ہوتی ہے انسان کو کچھ حاصل کرے، پڑھائی کرے، تو اس چیز میں بھی میں پڑھتا ہوں اور ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال کرتا ہوں، تو وہاں پہ بھی مجھے کوئی زیادہ پرابلم نہیں رہی۔ تو الحمدللہ میں اپنی اس کنڈیشن میں خوش ہوں۔ شکریہ۔ تو ناظرین، یہاں سے ہم آپ سے یہ بھی پوچھنے کی کوشش کریں گے کہ جو آپ نے پڑھائی کا سلسلہ آگے بڑھا، تو کس طرح آپ نے جو ہے اسٹڈی آگے بڑھائی اور کیا اسٹریٹجی آپ نے اپنائی اس دوران؟ چونکہ آپ خود کتاب تو نہیں دیکھ سکتے ہو نا، آپ جو پیراگراف ہے اس کو آپ نے خود نہیں پڑھ سکتے، تو آپ نے کس طرح جو اپنی تعلیم جو آگے بڑھائی اور کیا اسٹریٹجی اپنائی اس کے اندر؟ سر، جہاں تک یہ تعلیم کا سوال ہے، 2 طریقے سے ایک بلائنڈ لوگ پڑھ پاتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے بائی ٹچنگ بریل سسٹم سے، ایک ہوتا ہے بائی لسننگ، یعنی سن کے۔ تو میں نے زیادہ سننے پہ ہی فوکس کیا، بریل بھی تھوڑا سا استعمال کیا، بٹ زیادہ تر جو میں نے ہمارے کمپیوٹر میں یا ہمارے موبائل میں کچھ ایسے سافٹ ویئرس ہوتے ہیں جو ہمیں سننے میں بہت ہی ہیلپ کرتے ہیں، اور میں جتنے بھی بکس ہیں وہ میں سافٹ ویئر کے ذریعے سے کمپیوٹر پہ پڑھ رہا تھا اپنی اسٹڈی کے دوران، ابھی بھی پڑھ رہا ہوں یا آگے بھی پڑھتا رہوں گا۔ تو ایک نارمل اسٹوڈنٹ کی طرف سے، جیسے ایک نارمل اسٹوڈنٹ پیراگراف پڑھتا ہے، ویسے میں پیراگراف کو سنتا ہوں۔ جیسے ایک نارمل اسٹوڈنٹ پیراگراف کو دیکھتا ہے یا ورڈ کو پڑھتا ہے، میں اسی طریقے کو ورڈ کو یہ سنتا ہوں اور اس کی میننگ نکالتا ہوں، یا جو بھی کرنا ہوتا ہے میں بالکل نارمل طریقے سے اس چیز کو انجام دیتا ہوں۔ اس کا معنی ہے کہ لسننگ کے زورا سن کے آپ نے اس چیز کو کوالیفائی کیا۔ تو جہاں سے آپ سے ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے، کیا گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو کوئی اس معاملے کے اندر کوئی مدد ملتی ہے؟ کوئی بھی آپ کو ہیلپ ہوئی ہے اس معاملے کے اندر؟ جو آپ کی جو انسٹرومنٹس اس کے لیے درکار ہوتی ہے، کبھی کوئی معاملے کے اندر آپ کو ہیلپ ہوئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے؟ جہاں تک گورنمنٹ کا سوال ہے، اس معاملے میں یہ کہوں گا کہ زیادہ تر ان چیزوں کا فقدان ہے، یہاں پہ زیادہ تر ہیلپ نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اگر ہم نیشنل لیول پہ بات کریں گے کہ دہرادون میں مجھے ایک ڈیوائس ملی تھی، یا اپنی یونیورسٹی میں بھی کچھ ڈیوائسز مجھے ملی تھی، چھوٹی ڈیوائسز جو ریکارڈنگ ڈیوائسز ہوتی ہیں، لیکن جو میجر ڈیوائس ہوتی ہیں، جو کمپیوٹر ہونا چاہیے تھا، جو مجھے ملنا چاہیے تھا گورنمنٹ کی طرف سے، وہ مجھے خود ہی اپنے پیسوں میں جو ہے ارینج کرنا پڑا، وہ مجھے گورنمنٹ کی طرف سے نہیں ملا۔ حالانکہ اگر کوئی ویژولی امپیئرڈ اسٹوڈنٹ ہو، اس کو گورنمنٹ کو چاہیے کہ یا انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ ان کو کمپیوٹرس، لیپ ٹاپس پرووائڈ کرے، تاکہ وہ اپنی تعلیم کو اچھے سے جو ہے انجام تک پہنچا دے۔ اور کمپیوٹر سے زیادہ یہ ہونا چاہیے کہ ایک انسٹرکٹر، ایک سینٹرس ہونے
ہونے چاہیے جو ان بچوں کو تیار کرے پڑھنے کے لیے کہ کیسے پڑھا جاتا ہے کمپیوٹر پہ، کمپیوٹر کو کیسے یوز کیا جاتا ہے، انٹرنیٹ کیسے یوز کیا جاتا ہے. اگر اس طرح کے سینٹرز، اس طرح کے مراکز جو ہے قائم کیے جائیں تو وہ سب سے بڑی اچیومنٹ ہوگی مطلب اس فیلڈ میں. بالکل. اور یہاں پر ہم انتظامیہ سے بھی گزارش کریں گے کہ اگر انتظامیہ اس جیسے نوجوانوں کو، کتنے بہت سارے نوجوان ہوں گے ایسے جن کے پاس یہ آلات میسر نہیں ہیں، وہ اپنی تعلیم کو آگے نہیں بڑھا پائیں، اگرچہ اس کو فیملی بیک گراؤنڈ ملا، فیملی کا سپورٹ ملا ہے تب جا کے اس نے ایشیو کیا ہے، لیکن انتظامیہ سے ہم یہاں پر گزارش کریں گے کہ ایسے نوجوانوں کو آپ ڈھونڈیے اور ان کی بھرپور حمایت کیجیے تاکہ وہ آگے جا کر ایسے کام میں انجام دیں. یہاں پر آپ سے ہم ایک میسیج لینا چاہیں گے ان نوجوانوں کے لیے جو نوجوان ہاتھ پہ ہاتھ رکھے ہوئے بیٹھے ہیں، جبکہ ان کے پاس اللہ کی طرف سے ہر کوئی جو چاہے بصیرت ہوگی، چاہے سننے کی صلاحیت، ہر کوئی صلاحیت ہے، اس کے بعد بھی وہ ان ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھے ہیں، ان کے لیے کوئی پیغام آپ دینا چاہیں گے؟ میری طرف سے ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ بس ایک تو اپنے اللہ تبارک تعالیٰ پہ یقین رکھے، پورا یقین رکھے، جو انہوں نے آپ کے لیے دیا ہے اس پہ پورا وہ رہے، سیٹسفائی رہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ محنت کرنی ہے، مشقت کرنی ہے. دیکھیے انٹیلیجنس از ناٹ گارنٹی ٹو سکسیس بٹ ہارڈ ورک از گارنٹی ٹو سکسیس. ہارڈ ورک کرنی ہے، محنت کرنی ہے، مشقت کرنی ہے، اور جو ہے ہر فیلڈ میں جو ہے اپنا لوہا منوانا ہے. بالکل. تو یہاں سے آپ سے یہ بھی ہم جانے کی آخری کوئی گزارش رہے گی گورنمنٹ سے آپ کی، جس کے اندر جو ہے آپ کی حمایت کی جائے. فی الحال جو آپ نے JRF کوالیفائی کی، اس کے اندر آپ کو بالکل ایک گرانٹ ملے گا، اور جو آپ اپنی جو ریسرچ ہے آگے بڑھائیں گے. فی الحال گورنمنٹ کے لیے آپ کے لیے کوئی، چونکہ ہم نے سنا یہ بھی ہے کہ آپ ایک یوٹیوب بھی چلا رہے ہیں، جن ناظرین کو بتانا چاہیں گے یہ ایک جو پڑھائی کے ساتھ ساتھ ایک سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہے. اس کا ایک اپنا یوٹیوب چینل بھی چل رہا ہے، ایوب میر کے نام سے اس کا ایک یوٹیوب چینل چل رہا ہے، جس کے اندر اس کے فالوورز بھی ہے. وہاں پر یہ موٹیویشن اسپیکر ایز اے موٹیویشن اسپیکر بھی کام کرتے ہیں. اگر آپ چاہو اس کے موٹیویشن اسپیکر جو اسپیچ سننا چاہو تو وہ وہاں پر آپ ان کو سن پاؤ گے. لیکن یہاں سے بھی آپ سے جانیں گے گورنمنٹ سے کوئی آپ کا مطالبہ ہے اس ٹائم جو آپ کہنا چاہو گی، جو آپ کو فیوچر کے اندر جو آپ کو مشکلات سامنا آتی ہیں ان کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہیے؟ دیکھیے گورنمنٹ سے میرا یہی مطالبہ ہے کہ جو اگر ہم دیکھیں گے پاپولیشن کے حساب سے جو پرسنل ڈسیبلٹیز کی پاپولیشن ہے، اگر ہم دیکھیں گے کہ ان کا جو 30% ہے وہ اربن ایریاز میں رہتا ہے اور 70% جو ہے وہ رورل ایریاز میں رہتا ہے. اور اس میں سے بھی کچھ ہی لوگ، کچھ 10% یا 20% تک لوگ جو ہے وہ ایجوکیٹڈ ہے، اور 80% لوگ جو ہیں وہ ان ایجوکیٹڈ ہیں اور جن کا کوئی سہارا بھی نہیں ہے. اور میری یہ ریکویسٹ رہے گی گورنمنٹ سے، اعلیٰ اداروں سے، کہ ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے. ہر حلقے میں اس کا ایک سینسس ہونا چاہیے، ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جانا چاہیے، اور پھر باضابطہ طور پر ٹریننگ مراکز جو ہے اسٹیبلش کرنے چاہیے، نہ صرف اسٹوڈنٹس کے لیے بلکہ جو جسمانی طور ناخیز لوگ جنہوں نے ابھی اپنی پڑھائی چھوڑی ہے، جو بھی پڑھائی نہیں کر پائے ہیں یا جو پڑھائی نہیں کر سکتے کچھ مطلب مشکلات کی وجہ سے، ان کے لیے بھی ڈفرینٹ جو ہے مراکز، ڈفرینٹ ٹریڈس میں ان کو جو ہے داخلہ دینا چاہیے، اور ان کے لیے ڈفرینٹ جو ہے مطلب ٹیکنیکل اور ووکیشنل ٹریننگس سینٹرز کا اسٹیبلشمنٹ ہونا چاہیے. اور اگر رہی بات اسٹوڈنٹس کی، جو ہائر ایجوکیشن میں اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے لیے یونیورسٹیز میں یا کالجز میں خاص کر لائبریریز میں جو ہے ای بکس اویلیبل ہونی چاہیے. حالانکہ یہ ہر جگہ پہ آج اویلیبل ہوتی ہیں، اور ان اسٹوڈنٹس کو لیپ ٹاپ وغیرہ پرووائڈ کرنا چاہیے، کمپیوٹرز پرووائڈ کرنے چاہیے، اور جو ہے ڈفرینٹ اور انسٹرکٹرز ہونے چاہیے جو ان کو انسٹرکٹ کرے، جو ان کو بتائے. اور گورنمنٹ کو اس کے لیے ایک کمیٹی بٹھانی چاہیے، جس کمیٹی میں گورنمنٹ کی طرف سے بھی کچھ ریپرزنٹیٹیوز ہونی چاہیے اور پرسنل ود ڈسیبلٹیز کی طرف سے بھی کچھ ریپرزنٹیٹیوز ہونی چاہیے، جو اس کمیٹی کو باضابطہ پھر وہ ریکمنڈ کرے گی گورنمنٹ کو کہ اور کیا کیا چیزوں کی ضرورت ہے ان لوگوں کو. شکریہ ایوب صاحب ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے، اپنا وقت دینے کے لیے. تو ناظرین کرام، یہ تھے محمد ایوب میر، جنہوں نے حال ہی میں جو اپنا JRF کوالیفائی کیا ہے. اگرچہ ان کے پاس آنکھوں کی بینائی نہیں ہے، لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے یہ کارنامہ کر کے دیکھا ہے. تو بہرحال ایک انسپائریشن ہے اس کے اندر ان نوجوانوں کے لیے جو نوجوان ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں اور بہانہ بنا رہے کہ میرے پاس وہ فیسلٹی نہیں ہے، میرے پاس یہ ہے، جبکہ اللہ نے آپ کو بڑی بڑی نعمتوں سے نوازا ہے. خصوصاً جو آپ کے پاس بینائی ہے، اگرچہ اس نوجوان کے پاس بینائی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس نے آج ایسا کارنامہ کیا. شاید یہ کہ وہ نارمل لڑکے جو ہوتے ایسا کارنامہ کر پاتے ہیں. تو بہرحال آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کبھی اور کسی اور سٹوری کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. بارش ہو یا برف، آندھی ہو یا طوفان، اب پاور بیک اپ کے لیے نہیں ہونا پریشان. حنیف موٹرز کے پاس آئے ہیں ایلی میکس پاور بیک اپ جنریٹرز. خریدنے کے لیے وزٹ کریں حنیف موٹرز، MA روڈ، سری نگر، یا ڈائل کریں 6006750045 یا 9419011444.